अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट आपने ज़रूर करना है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसहाक डार साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं और ऑल्सो द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने आज सेनेट में इज़हार ख़याल किया और 26 नवंबर की रात को मुज़ाहिरीन के साथ जो कुछ हुआ उसके हवाले से उनकी कुछ एडमिशंस अब ऑन रिकॉर्ड आ गई हैं। इस शिबली फराज साहब के कंसर्न्स को वो एड्रेस कर रहे थे, लेकिन उन्होंने क्या क्या कहा, किस तरह से उनको एक इंटरनेशनल प्रेशर का सामना करना पड़ रहा है मौजूदा हुकूमत को, और हुकूमत के लाख ये कहने पे कि कोई गोली नहीं चली, अब बाकायदा तौर पे एतराफ़ किया जा रहा है। सो इसका ज़िक्र होगा। क्या उन्होंने गुफ्तगू की, उनकी गुफ्तगू के भी दो तीन पहलू हैं। एक तरफ वो ये भी कह रहे हैं कि मुल्क से जो 12 लाख नौजवान हैं वो मुल्क छोड़ने पर मजबूर क्यों हुआ, कुछ रीज़न्स उन्होंने साइट किए हैं, वो रीज़न्स को काउंटर करेंगे मौजूदा हालात से, और कुछ डार साहब को इनलाइटन करने की कोशिश करेंगे कि ये शायद अभी भी हुकूमत जो है वो एक डिनाइल में है या बिल्कुल देखने से कासिर है, समझने से कासिर है कि इनके जो मौजूदा इकदामात हैं किस तरह से वो लोगों को पुश कर रहे हैं मुल्क छोड़ने पर। 2018 के इलेक्शंस और 2024 के इलेक्शंस के हवाले से बड़ा कुछ कह रहे हैं और बड़ा मलबा डालने की कोशिश की जा रही है उन कुव्वतों पे जिस पे बड़ी एक हैवी रिलायंस रखती है। तो उन कुव्वतों को किस तरह से एम्बैरस किया जा रहा है उस पर भी गुफ्तगू होगी, क्योंकि वेन इसहाक डार साहब एक्चुअली सेज़ के मुल्क से बाहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डायस्पोरा है वो किस तरह से लॉबिंग कर रहा है, या वो किस तरह से वैन हायर कर रहा है, वो किस तरह से सिक्योरिटी एजेंसीज़ के या सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान की तस्वीर लगाने की कोशिश कर रहे हैं। सो इस किस्म की जब बात की जाती है तो नेचुरली यूर ऑल्सो हाईलाइटिंग दिस, जो कि बहुत कुछ नहीं भी हो रहा है, लेकिन आप हाईलाइट करके कुछ एग्रीवेट करने की कोशिश करते हैं। कुछ इदारों को भी मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रोवोक करने की कोशिश की जा रही है कि व्हाट ऑल पीटीआई इज डूइंग, जस्ट गो कीप गोइंग आफ्टर देम। सो इस पर गुफ्तगू होगी। स्टार्ट करते हैं, ज़रा एक रील को आपको एक स्नैपशॉट देते हैं, एक रीकैप करते हैं, एक टाइमलाइन आपके सामने रखते हैं ऑफ व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड एवर सिंस इमरान खान गेव अ फाइनल कॉल, ये फाइनल प्रोटेस्ट की कॉल। और ये प्रोटेस्ट जो है वो 24 नवंबर की कॉल दी गई। हुकूमत ने आपके सामने है कि किस तरह से एक ऑब्स्टिकल्स क्रिएट किए प्रोटेस्टर्स के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट फ़ौरन जाके एक लीगल कवर लेने की कोशिश की कि इनको प्रोटेस्ट ना करने दिया जाए, लीगल कवर लेंगे ताकि कल को इनके ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन हो सके और इनके ख़िलाफ़ जो है वो तौहीन अदालत करवा सके। सो बहरहाल 2-4 अकाउंट्स हैं जो उसके हवाले से आपके सामने चीज़ें रखते हैं। एक तो प्रोटेस्ट के हवाले से पहले भी बड़ी उनको मॉक किया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बड़े ताने दिए जा रहे थे, बड़ा मजाक उड़ाया जा रहा था कि जी बहुत लोगों ने रिस्पॉन्ड करना छोड़ दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनका सपोर्टर उनसे मायूस हो गया है, पंजाब से अब लोग नहीं निकल रहे और लोग उनसे बड़ा तंग हैं, लोग उनसे उनकी गवर्नेंस से खैबर पख्तूनख्वा में बड़े तंग हैं। लेकिन देखा क्या हमने, तमाम तर जो ताने हैं हुकूमत की साइड से जो नज़र आए, उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्टर्स सिक्योरिटी पर्सनल की तादाद से ज़्यादा दिखाई देते हैं। प्रोटेस्ट जो है वो इस्लामाबाद किस तरह से एंटर करता है, एक बड़ी तादाद है जो कि बैरिकेड्स, ऑब्स्टिकल्स, टीयर गैसिंग, शेल्स, बुलेट्स सबको का सामना करते हुए, क्लैशेस सबका सामना करते हुए चुंगी नंबर 26 पे रेंजर्स के साथ पहला इनकाउंटर होता है, दाखिल होते हैं। एक बड़ी तादाद थी मुजाहिरीन की जो कि इस्लामाबाद दाखिल हुई और अगेन 2 दिन उनको लगे 26 तारीख की सुबह को वो जिस तरह से पहुँचे। और यहाँ पर ये भी बात ज़रूर मेंशन करती चलो कि हुकूमत की जो स्ट्रैटेजी थी वो ये थी कि ये शायद ये एग्जॉस्ट हो जाएंगे, ये शायद इनको वक्फे वक्फे पर डिफरेंट इंटरवल्स पर डिफरेंट स्पॉट्स पर इनको इंटरसेप्ट करेगी हुकूमत इनकी रैलीज़ को, और उसके साथ साथ ही क्लैशेस में इस हद तक फटीक और इस हद तक ये एग्जॉस्ट हो जाएंगे कि ये फिर शायद गिव अप कर जाए। लेकिन फिर देन अगेन दूसरे साइड पे कौन था, खान के वो चार्ज क्राउड थी, वो चार्ज सपोर्टर्स थे जो कि 1.5 साल से बड़े तंग हैं कि इमरान खान साहब जेल में हैं और उनको बाहर निकालने के लिए कोई एफर्ट्स नहीं की गई उनकी क़यादत की जानिब से। क़यादत से नाला हैं, लेकिन वो इमरान खान की कॉल को रिस्पॉन्ड करते हैं। वो जब इमरान खान कॉल देते हैं वो बाहर निकलते हैं, सड़कों का रुख करते हैं, तमाम ऑब्स्टिकल्स को अबूर करते हुए वो टारगेट तक पहुँचते हैं, और जो कि हमें नज़र आया 24 नवंबर को। नेचुरली एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनिशियली एक स्लो एंड स्टडी पेस पे चल रही थी, लेकिन देन बुशरा बीबी डिसाइडेड कि डी चौक का फौरी पहुंचा जाएगा। खान का प्रोटेस्टर और जो क़यादत भी है वो अगेन 26 नवंबर को पहुंच चुकी थी, डी चौक तक प्रोटेस्टर पहुंच गया था। सो 26 नवंबर के बाद से
फिर होता क्या है। एक गवर्नमेंट की जहाँ पर मैं स्ट्रैटेजी की बात कर रही हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी तो बहुत कामयाब नज़र आई इस्लामाबाद एंटर करने में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो केपी से, वो अपर पंजाब से, किस तरह से वो एक यूनिफाइड फोर्स और एक अमालगेमेशन या एक कन्वर्जन ऑफ तमाम जो रैलीज़ थी जो कि मुख्तलिफ़ शहरों से इकट्ठे होके दाखिल होनी थी इस्लामाबाद, वो स्ट्रैटेजी के तहत आना था एंड इट वर्कड। जिस तरह से हमें नज़र आ रहा है कि एक बड़ी क्राउड की जो एक बड़ा क्राउड देखा जाता, मुजाहिरीन की एक बड़ी तादाद थी जो कि नेचुरली सिक्योरिटी पर्सनल की तादाद से कहीं कहीं ज़्यादा थी। वो आए और जिना एवेन्यू का जो ऑपरेशन था, वो अगेन गवर्नमेंट हैड इट्स जॉब कट आउट वंस द प्रोटेस्टर्स एंटर्ड जिना एंड दे वर देयर एट जिना एवेन्यू। सो फिर उसके बाद हमने स्टेटमेंट्स देखी कि हुकूमत की तरफ से, पैनिक में नज़र आई हुकूमत, और हुकूमत ज़ाहिर है क्योंकि अंडर एस्टिमेट कर रही थी उनके स्ट्रेंथ को, सो लिहाजा हुकूमत ने ये कहना शुरू किया कि हमारे लिए 5 मिनट का काम होगा। मोहसिन नकवी साहब ये कहते हुए सुनाई दिए कि 5 मिनट का रेंजर्स के लिए काम होगा, गोलियां चलेंगी और एरिया क्लियर कर दिया जाएगा। अता तारा साहब उसके बाद फिर हमने स्टेटमेंट्स देखी जहाँ पर एक ग्रैंड ऑपरेशन का ऐलान किया गया और ग्रैंड ऑपरेशन कंडक्ट किया गया। अगेन व्हाट्स इंपॉर्टेंट टू मेंशन हियर इज़ जो एरियल सर्वे करवाया गया हुकूमत की तरफ से ड्रोन्स के ज़रिए, ताकि क्राउड की डेंसिटी को गेज किया जा सके, सेंस किया जा सके, और उसके लिए सिक्योरिटी पर्सनल को उन्होंने प्लांट किया एंड दे वर गाइस्ड एज प्रोटेस्टर्स, यानी कि प्रोटेस्टर्स मुजाहिरीन के रूप में सिक्योरिटी पर्सनल मुजाहिरीन के साथ ब्लेंड इन हो गए, उनमें जा मिले। और इसके साथ साथ ही आपको याद होगा कि उमर अयूब साहब मेरे ही प्रोग्राम में इंटरव्यू के दौरान उन्होंने ये बात एडमिट की कि उनका कंटेनर जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मेन कंटेनर था, वो किस तरह से उनसे छीना गया, और अननोन जो वो कहते हैं अफराद थे, नामालूम अफराद थे जिन्होंने कंटेनर छीना। स्पीकर्स आपको याद होगा कि ख़बरें चल रही थी कि स्पीकर्स ऑफ कर दिए गए थे। सो लिहाजा ये कुछ अफराद उनमें एंटर हो गए थे मुजाहिरीन के दरमियान, एंड दे वर अगेन अननोन मैन गाइस्ड एज प्रोटेस्टर्स, सो दे वर देयर। एंड उसके बाद फिर हमने देखा कि एक मिडनाइट ऑपरेशन कंडक्ट किया जाता है और मिनटों में प्रोटेस्टर्स को ठिकाने लगाया जाता है। क्या होता है उस रात? मैं 11 बजे रात को, मैंने रिपोर्ट भी किया था जब मुझे जलता हुआ कंटेनर नज़र आया था, शेल्स ही शेल्स पड़े हुए थे रास्ते भर में, स्मेल थी, बहुत ज़्यादा जलने की स्मेल थी, शेल्स की शेलिंग की स्मेल थी। मुझे सिक्योरिटी पर्सनल वहाँ पे बड़ी तादाद में नज़र आ रहे थे, गाड़ियाँ तोड़ते हुए दिखाई दे रहे थे। आपको याद होगा तारर साहब मॉक कर रहे थे और ताना दिया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्टर्स को, ये बात कह के कि आप तो फाइनल कॉल के लिए आए थे, अपनी गाड़ियाँ छोड़ के चले गए। उन्हीं गाड़ियों का हाल सिक्योरिटी पर्सनल ने जिस तरह का बनाया था मेरी आंखों के सामने, मार मार के उन्होंने तोड़ फोड़ कर दिया था, एक सारे अमलाक को नुकसान पहुँचाया था सिक्योरिटी अफराद ने, सिक्योरिटी पर्सनल ने, रियासती इदारों के एहलकारों ने, जिनका काम था कि हुकूमत, और नेचुरली इनका काम ये होता है कि ये अवाम की जान माल की हिफाजत करें, ना कि अमलाक को इस बुरी तरीके से एक नुकसान पहुँचाएँ। सो बहरहाल तारा साहब कहे थे कि जी फाइनल कॉल थी, आपका काम था कि आप मुकाबला करते, तो मुकाबला आराम लोग, मुकाबला आर्म्ड और जो असलहे से लेस जो सिक्योरिटी एहलकार गन्स ताने खड़े थे, उनका कैसे मुकाबला करते, और आप क्यों एक्सपेक्ट कर रहे थे? आपने एक ऐसा एक पूरी एक सिचुएशन बना दी थी जहाँ पर आपने अपनी आवाम को, निहत्ती आवाम को आपने इदारे के सामने ला खड़ा किया था। क्योंकि हमारे पास जब आर्मी का भी, जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का भी जब अकाउंट आया सामने, वो भी मैं सामने रखती चलूँ, जो गुज़िश्ता हफ्ते फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसका डिक्लेरेशन भी इटसेल्फ ये कहता था कि जो आर्मी की डिप्लॉयमेंट थी वो लॉफुल थी, और जिस तरह से एक तासुर और जिस तरह से एक पूरा एक माहौल क्रिएट किया गया इंतज़ामिया और हुकूमत की जानिब से कि आपने सिक्योरिटी पर्सनल को आपने अवाम के आगे ला खड़ा किया, आपने एक रेज अवाम में मज़ीद एक प्रोवोक की, आपने सिक्योरिटी इदारों के अंदर एक रेज प्रोवोक की अगेंस्ट देयर ओन सिटीजन, जो कि कभी भी ये चीज़ किसी भी मुल्क के लिए आइडियल नहीं होती, जहाँ पर आपके इदारे और आपकी अवाम जो है वो आमने सामने हो। ये अवाम बड़ी रिस्पेक्ट करती है अपने सिक्योरिटी इदारों की। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का, लाइक आई मेंशन, उनकी डिक्लेरेशन वाज वेरी एविडेंट। उन्होंने कहा दे डिड नॉट इंगेज विद द प्रोटेस्टर्स, दे वर वेरी क्लियर, जो डिप्लॉयमेंट थी वो जो लॉफुल थी डिप्लॉयमेंट, और again they also demanded swift legal action against those who were propagating deaths at the hands of security officials.
آج ڈار صاحب نے کیا کہا ہے، اس سے پہلے بھی میں ایک ہاسپٹل کا اکاؤنٹ بھی مینشن کرتی چلوں کیونکہ ڈار صاحب نے بھی کیا ہے، وہ ایک ساتھ ہی کر لیں گے. پمز اور پولی کلینک کے حوالے سے جو ریبٹل آیا ہے، ڈار صاحب اس پہ کافی ریلائنس شو کرتے ہوئے آج دکھائی دیے. لیکن ہائی کورٹ کا بھی ایک آرڈر تھا جو کہ صریحاً اس کی خلاف ورزی نہ صرف حکومت نے بلکہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی کی، اور حکومت کو سبکی کا سامنا بہت ہمیں وقفے پہ سبکی کا سامنا کرتے ہوئے حکومت دکھائی دی، کیونکہ ہائی کورٹ نے بھی کہا آپ کا کام تھا لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا، آپ نہیں کر سکے. سو اب آتے ہیں ریل کوئک، اس پر آتے ہیں ہم اسحاق ڈار صاحب کی آج اسٹیٹمنٹ میں. اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ جی گورنمنٹ کو بریفنگ دی گئی، اور کیونکہ وہ وہاں پر موقع میں موجود نہیں تھے، موقع پر نہیں موجود تھے، لہٰذا ان کو بریفنگ دی، اور جو اطلاع ان کو دی گئی وہ یہ تھی کہ ہوائی فائرنگ ضرور ہوئی ہے. سو گزشتہ روز آپ کو یاد ہوگا خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ گولی چلی ہے، کیونکہ حکومت تو ایک سٹانس مینٹین کی ہوئی تھی، محسن نقوی صاحب، عطا صاحب، کہ گولی نہیں چلی، لاشیں کدھر ہیں، گولی نہیں چلی، لاشیں کدھر ہیں. تمسخر اڑایا جا رہا تھا لاشوں کا، تمسخر اڑایا جا رہا تھا ان نہتے مظاہرین کا جو مارے کھا کے، جو گولیاں کھا کے، جو شیلز اور ربر بلٹس اور تمام چیزوں کا سامنا کرتے ہوئے وہاں سے منتشر بھی ہوئے، یا جس طرح سے ان کو منتشر کیا گیا. سو تمسخر یہ اڑایا جا رہا ہے کہ جی یہ ڈیڈ باڈیز آپ کو فیس بک، ٹک ٹاک اور ان سب سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس پہ یہ ڈیڈ باڈیز آپ کو نظر آئیں گی. بہرحال خواجہ آصف سیز گولی چلی، گولی علی امین گنڈا پور کے گارڈز نے چلائی. اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں ہوائی فائرنگ ہوئی ہے. سو ایڈمیشن تو اب باقاعدہ طور پہ آ چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ بھی میں منشن کرتی چلوں کہ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ جی وہ ایریا میں لائٹ نہیں تھی، بھگدڑ مچی، اینڈ وہ کہتے ہیں کہ دیٹ کریٹڈ آل دس میس، یعنی کہ بھگدڑ مچی اور بھگدڑ مچ کے ایک پینک سچویشن تھی، دیٹ کریٹڈ بقول اسحاق ڈار صاحب کے آل دس میس. پھر وہ ہاسپٹل کا اکاؤنٹ دیتے ہیں کہ جی پمز اور پولی کلینک میں ریبٹل جو ہے ان کی طرف سے ایک سامنے آ گیا تھا کہ اب یہ ہیلتھ کیئر کو باقاعدہ طور پہ ایک پروپیگنڈا ٹول کے طور پہ استعمال کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ ان کے نیریٹو کے ساتھ وہ کوپریٹ کریں اور ان کو اسسٹ کریں، ان کے جھوٹ اور ان کے جو سپریشن آف فیکٹس ہے اس پورے اقدام میں ان کی مدد کی جائے تمام ہسپتالوں کی جانب سے بھی. آج اسحاق ڈار صاحب سوشل میڈیا پہ بھی بڑے نالات ہیں پاکستان تحریک انصاف کا، جہاں پہ وہ تعریف کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا انہوں نے کیا استعمال کیا ہے. آپ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا ڈائسپورا، اس کو مس لیڈ نہ کیا جائے، ان کو نہیں پتا کہ یہاں پر 2 بندہ مرا تھا یا 100 بندہ مرا تھا. ڈار صاحب آپ کو بھی نہیں پتا کہ کتنے ایگزیکٹلی لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، اور اتھارٹیز کی گولیاں چلنے سے کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے، کتنے لوگ اس وقت مسنگ ہیں، کتنے لوگ اس وقت گرفتار ہیں. آپ تو موقع پہ خود بھی موجود نہیں تھے، پاکستان میں ہو کے آپ موجود نہیں تھے. باہر رہنے والے لوگ زیادہ اویئر ہیں پاکستان کے حالات کے حوالے سے، اور ان میں ایٹ لیسٹ وہ ڈرتے بھی نہیں ہیں، اور آپ ان کو کوئرس کر بھی نہیں سکتے. آپ یہاں پر تو فیکٹس کو سپریس کر سکتے ہیں، یہاں پر تو آپ کوئرسو ٹیکٹکس استعمال کر کے ڈیٹا ریموو کر سکتے ہیں، فائلز جو ہے اپنے پاس دبا سکتے ہیں، رپورٹس منظر عام تک لانے سے روک سکتے ہیں. لیکن باہر ممالک میں یہ سب کچھ نہیں چلتا، کوئرسو ٹیکٹکس اس طرح سے نہیں چلتی جو پاکستان میں آپ چلا سکتے ہیں. میرے پاس تو وہ شیل بھی موجود ہے جو میں ایز اے سووینئر رکھ چکی ہوں، اسٹیٹ کی طرف سے مجھے ایک سووینئر ملا ہے. یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے یہ پولی کلینک اور پمس میں کام کرنے والے لوگوں کے موبائل فون سے بنائی گئی وہ ویڈیو جس میں زخمی اور جو ڈیڈ باڈیز لائی گئی تھی، وہ ویڈیوز کس طرح سے ریموو کروائی گئی، زور زبردستی سے ریموو کروائی گئی. 12 لاکھ لوگ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں ملک چھوڑ کر کیوں گئے. 1990s کا ذکر کہ جی بڑے ترقی کر رہا تھا ملک، اور ملک میرے خیال سے 2017 میں ہی رہنا تھا، 2017 سے آگے بڑھنا ہی نہیں تھا. ملک نے وہیں پر رک جانا تھا، ہر چیز وہیں پر ہی بالکل فریز ہو جاتی، اور ترقی کا سفر بھی جو ہے جب وہاں تک جو اٹین ہوا تھا اس سے آگے نہیں بڑھتا. سو اسحاق ڈار صاحب یہ بات کہنا چاہ رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کو میں بتاتی چلوں کہ جس ملک میں اگر سیفٹی نہ ہو، جس ملک میں اگر پولیٹیکل فریڈم نہ ہو، جس ملک میں اگر لوگوں کو اپنے رائٹس ایکسرسائز کرنے کی ایک انڈیپینڈنس نہ ہو، جس ملک میں لوگوں کے پاس، نوجوانوں کے پاس ایونیوز نہ ہو، اس ملک کا حال یہی ہوتا ہے کہ وہاں سے نوجوان چھوڑ کے ایسے ممالک کا رخ کرتا ہے کہ جہاں پر ان کو فریڈم ہو ٹو پٹ دی کریٹیوٹی ایٹ ورک، جہاں پر آئیڈیاز ڈسکس کرنا بغیر کسی ڈر و خوف کے، بغیر کسی پرسیکیوشن کے فیئر کے، ان کے پاس یہ ایک کھلی فضا میں، ایک انڈیپینڈنٹ ماحول میں وہ سانس لے سکیں، وہ ایسے ممالک کا رخ کریں گے. ڈار صاحب آپ مطلب کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ $100 بلین جو ہے اس کی انویسٹمنٹ لائی جائے گی، اور $100 بلین سے وہ کس طرح سے $1 ارب کی پھر بات تک آ گئی تھی.
لیکن کس طرح سے ملک میں سرمایہ کاروں کو باہر جانے پر مجبور کیا گیا، نوجوانوں کو ملک چھوڑ کر یہ ایک برین ڈرین کی سچویشن دیکھی، اور اس پر بھی ایک انڈیفرنس، اتنی میجر ایک انڈیفرنس نظر آ رہا ہے کہ جہاں پر آپ لوگوں کو آپ یہ اسیس ہی نہیں کر پا رہے کہ لوگ ملک چھوڑ کے جا کیوں رہے ہیں۔ گلوبلائزیشن اور اس کنیکٹیوٹی کے دور میں انٹر کنیکٹڈ جہاں پر پوری ایک دنیا نظر آتی ہے، جو لوگ ہیں جو انٹرنیشنل اپرچونٹیز کی تلاش میں ہیں، جو ایونیوز کی تلاش میں ہیں، جو ایک گلوبل کنیکٹیوٹی اور جو ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کا ہم ایک فروغ دیکھ رہے ہیں، ایسے حالات میں ملک میں نہ آپ انٹرنیٹ دیتے ہیں، نہ آپ سوشل میڈیا پہ سوشل میڈیا کے استعمال پر آپ پابندیاں جس طرح سے لگا رہے ہیں، آپ وی پی اینز کے استعمال کے اوپر بھی آپ نے اس پہ بھی ریسٹرکشنز مزید لگا رہے ہیں کہ اس کو رجسٹر کرنے کی طرف، آلدو ایک آپ کی اسٹیٹ امپوزڈ ایک ریسٹرکشن ہے جس کو وی پی این کے ذریعے انلیگلی سوشل میڈیا ایپس کو ایکسیس کرنا پڑتا ہے، لیکن آپ اس وی پی این کو بھی آپ رجسٹر کرنے کی اب صرف اس لیے کیونکہ آپ نے نیریٹیوز کو کاؤنٹر کرنا ہے، آپ نے سوشل میڈیا کے استعمال پر جو ہے وہ اب سیویئر چیکس لگانے ہیں، ریسٹرکشنز لگانی ہیں، اور آپ ایسے دور میں کر رہے ہیں جہاں پر گلوبل ٹرینڈز کو دیکھتے ہوئے لوگ اپنی اپنی اسٹریٹجیز کو انڈیویجول کیپیسٹی میں بھی اپنی اسٹریٹجیز جو ہے وہ فارمولیٹ کر رہے ہیں، لوگ جو ہے وہ زیادہ اویئر ہے نوجوان، اور نیچرلی نوجوان جو دنیا بھر میں اپرچونٹیز ہیں آپ سے زیادہ بہتر جانتا ہے۔ آج کا نوجوان جو ہے وہ اگلے 30-40 سال تک وہ ڈومینیٹ کرے گا، ہر شعبے میں ڈومینیٹ کرے گا۔ آپ اس نوجوان کو انڈر ایسٹیمیٹ اس حد تک کر رہے ہیں، ذرا نوجوانوں کے ساتھ آپ ہمت کر کے ذرا جائیں اور ایک یونیورسٹیز کا ذرا آپ رخ کیجئے، ان سے جا کے گفتگو کیجئے اور دیکھیے کہ آپ سے سوال کیے جاتے ہیں، اگر تو آپ سوال فیس کرنے کے لیے راضی ہیں۔ جاب مارکیٹس اور ایجوکیشنل سسٹمز کو دیکھتے ہوئے ان کو پتہ ہے کہ ان کو اپرچونٹیز اور ان کے لیے ایونیوز کدھر، اور ایک اچھا فیوچر جہاں پر ان کو آزادی ہوگی، مینلی جہاں پر ان کو انڈیپینڈنس ہوگی، جہاں پر وہ اپنے اظہار خیال کی آزادی ہوگی، جہاں پر وہ اپنے پولیٹیکل فریڈم ان کے پاس ہوگا۔ سو ان کو اچھے پراسپیکٹس کے لیے پاکستان سے اب جانے پہ مجبور کیا جا رہا ہے، اور یہ آپ کی وہ پالیسیز ہیں، آپ کی وہ اسٹریٹجیز ہیں جس میں آپ کا صرف اور صرف فوکس اپنے اوپوننٹ پہ رہا ہے، معذرت کے ساتھ، اور جس قسم کی پرسیکیوشن کے آپ نے حالات ایک بنا دیے ہیں، ایک سیاسی وکٹمائزیشن کا شکار کر کے اپنے اوپوننٹس کو، آپ نے وہ تمام ایونیوز لوگوں سے چھین لیے ہیں۔ معاشی بھنور سے آج آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو نکالا جائے، ملک کو نکالا جائے اس معاشی بھنور سے تاکہ استحکام آئے اور آپ کو یوں بھکاری نہ بننا پڑے، اور پھر عوام کی بھی آپ بہتری پہ نیچرلی وہ کریں گے، فوکس کریں گے۔ تو آپ نے یہ بات ایڈمٹ کر لی کہ ملک اس وقت معاشی بھنور میں ہے، سیاسی بھنور میں بھی ہے، اس کو یہاں سے باہر نکالنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا جو تقریر کا ایک لاسٹ حصہ تھا وہ میں ضرور لوگوں کے سامنے رکھتی چلوں، جہاں پر اب آپ نالا نظر آ رہے ہیں، آپ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ایون اسٹیبلشمنٹ کو، اور اپنی پوزیشن کو تو آپ کبھی ڈیفینڈ کر ہی نہیں پائے تھے۔ آپ 2018 کے الیکشنز کا حوالہ دے رہے ہیں، اور آپ شبلی صاحب کے کنسرنز کو ایڈریس کرتے ہوئے آپ کہہ رہے تھے کہ جی آپ 2018 میں اگر آپ کا مینڈیٹ تھا تو آپ کو پھر اپنی ٹرم مکمل کرنی دی جائے، پھر 24 کا مینڈیٹ ان کو دے دیتے ہیں اور یہ اپنی ٹرم کمپلیٹ کر لیں۔ آپ نے کہا کہ اگر 2018 انہوں نے بھی نہیں کیا اور 2024 آپ لوگوں نے بھی نہیں کیا کیونکہ آپ لوگ الیکشنز میں تھے، تو نیچرلی آپ نے ایک سوال عائد کر دیا ان تمام پہ۔ آپ نائیو نہیں ایکٹ کر سکتے، آپ نے ایک سوال عائد کیا ہے ان تمام عناصر میں جو ان پر جو الیکشنز مینیج کرنے کے عادی ہیں اور آپ ان کے بینیفیشریز ہیں۔ سو آپ جب بینیفٹ لے لیتے ہیں تو اس کے بعد یو ڈونٹ ہیو دا رائٹ ٹو ایکچولی پن پوائنٹ فنگرز ایٹ دوز who've brought you in, who've brought you to power.